या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो तमाम। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु व सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ बच्चों की शाम। प्यारे बच्चों, आप लोग कैसे हैं? ठीक हैं? माशा अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे प्रोग्राम में बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं और हम अपने प्रोग्राम का आगाज पहले सेगमेंट से करते हैं। तो आए चलते हैं अपने पहले सेगमेंट जाने और अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं अपने पहले सेगमेंट से, जिसका नाम है तिलावत कुरान पाक। बच्चों की शाम। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं अनस भाई, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशा अल्लाह। जी अनस भाई, आप तिलावत शुरू करें। माशा अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन जो हमें घर बैठे देख रहे हैं, तो आप बड़े ही अदब व एहतराम से बैठ के देखिएगा और सुनिएगा इसको, इसकी आपको नेकियां मिलेंगी और बरकतें भी। जी अनस भाई। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। प्यारे बच्चों, सुभान अल्लाह की सदा आनी चाहिए माशाअल्लाह। दूर दूर से सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, क्या बात है माशाअल्लाह। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। बच्चों की शाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं फरीद भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाअल्लाह। जी फरीद भाई, आज आप हमें कौन सी नात सुना रहे हैं? ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए। अच्छा माशाअल्लाह, जी सुनाएं। सल्लु अल हबीब। सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए। ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए। चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जगह तुम्हारे लिए। दगल में ज़बा तुम्हारे लिए, बदल में गजा तुम्हारे लिए। दगल में ज़बा तुम्हारे लिए, बदल में गजा तुम्हारे लिए। हम आ गए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे बेवगा तुम्हारे लिए। हम आ गए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे बेवगा तुम्हारे लिए। इशारे से चांद चिर दिया, छुपे हुए खूर को फेर लिया। इशारे से चांद चिर दिया, छुपे हुए खूर को फेर लिया। गए हुए दिल को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए। गए हुए दिल को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए। ज़मीनो ज़मा
مکینوں مکہ تمہارے لیے چنینو چنا تمہارے لیے بنے دو جگہ تمہارے لیے ماشاءاللہ تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آئے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے منقبت غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ بچوں کی شام۔ جی انس بھائی، آج آپ ہمیں کون سی منقبت سنا رہے ہیں؟ ہو بغداد کا پھر سفر ہو سے اچھا ماشاءاللہ، جی شروع کریں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ٹھنڈے لائیے گا پیارے بچوں۔ بغداد کا پھر سفر غوث اعظم ہو بغداد کا پھر سفر غوث اعظم ہو گیا وسائل ہو کر غوث اعظم یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا شیخ شاہ جن و بشر غوث اعظم شیخ شاہ جن و بشر غوث اعظم ہو ولیوں کے بھی تاج پر غوث اعظم ہو ولیوں کے بھی تاج پر غوث اعظم کرم کر کرم کر کرم غوث اعظم یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا عطا ہو مجھے اپنے اللہ کا ڈر عطا ہو مجھے اپنے اللہ کا ڈر دو عشق شہ بحر و بر غوث اعظم دو عشق شہ بحر و بر غوث اعظم کرم کر کرم کر کرم غوث اعظم یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا تمہیں میرے حالات کی سب خبر ہے تمہیں میرے حالات کی سب خبر ہے پریشان ہوں میں کس قدر غوث اعظم پریشان ہوں میں کس قدر غوث اعظم کرم کر کرم کر کرم غوث اعظم یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا شہید مدینہ گو عطار عاصی شہید مدینہ گو عطار عاصی دورات اس کیے آئے بر غوث اعظم کرم کر کرم کر کرم غوث اعظم یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا یا شاہ جیلا سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے دیکھا ہمارے انس بھائی نے ماشاءاللہ کتنی پیاری نعت پڑھی۔ اللہ پاک آپ کو بھی مزید برکت عطا فرمائے اور فرید بھائی اللہ پاک آپ کو بھی مزید برکت عطا فرمائے، آمین۔ تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آئے بڑھتے ہیں اپنے ضیاء بھائی کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ آج وہ کون سی تصویر لائیں اور وہ واقعہ کون سا ہے۔ جی ضیاء بھائی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم اپنے سیگمنٹ میں کچھ تصویریں دکھاتے ہیں،
وہ کسی ایک اسلامی واقعے کی طرف اشارہ کر رہی ہوتی ہیں. وہ تصویریں کیا ہیں, کون سے اسلامی واقعے کی طرف اشارہ کر رہی ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. جی پہلی تصویر میں یہ ہے ایک قافلہ, اور دوسری تصویر میں ڈاکو, اور تیسری تصویر میں سونے کے سکے. یہ 3 تصویریں ہیں, دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. پہلی تصویر میں ایک قافلہ, دوسری تصویر میں ڈاکو, اور تیسری تصویر میں سونے کے سکے. تو یہ 3 تصویریں جو ایک اسلامی واقعے کی طرف اشارہ کر رہی ہیں. واقعہ بڑا مشہور ہے اور بڑا دلچسپ واقعہ ہے اور بڑا خوبصورت واقعہ ہے. آج میں آپ کو اپنے سوشل میڈیا کا لنک بتاتا چلوں کہ ہمارا سوشل میڈیا کا لنک یہ ہے کہ ہمارے یوٹیوب پر, فیس بک پر, انسٹاگرام پر اور ٹویٹر پر ہمارا ایک ہی پیج ہے جس کا نام ہے کڈز مدنی چینل. اس کو آپ چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں, فالو کریں اینڈ فیڈ بیک دیں. تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں, ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. دم دمادم دستگیر غوث اعظم دستگیر, میرا پیر غوث اعظم دستگیر, عظمت والا میرا پیر غوث اعظم دستگیر, میٹھا میٹھا میرا پیر غوث اعظم دستگیر, پیارا پیارا میرا پیر غوث اعظم دستگیر, بے مثال و بے نظیر غوث اعظم دستگیر. دم دمادم دستگیر غوث اعظم دستگیر. ماشاءاللہ. تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں, آئے بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے آئیں عربی سیکھیں. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں, کیسے ہیں آپ لوگ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. حسن بھائی آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ رب العالمین. ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس سیگمنٹ میں ہم روزانہ کچھ نہ کچھ عام روٹین میں جو چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں اس کے عربی الفاظ سیکھتے ہیں. تو آج ہم جو نام سیکھیں گے وہ ہیں بہت ہی آسان اور وہ بہت زیادہ یوز کرتے ہیں ہم. تو چلیں بڑھتے ہیں آج کے ہم عربی الفاظوں کی طرف اور دیکھتے ہیں آج کے ہمارے عربی الفاظ کیا ہیں. پیارے بچوں, یہ کیا ہے؟ چابی. چابی کو عربی میں مفتاحن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مفتاحن. چابی یوز تو کرتے ہیں نا آپ لوگ. چابی کو عربی میں مفتاحن کہتے ہیں. یہ کیا ہے؟ تالا چابی کے بغیر کھلتا ہے؟ نہیں. تالے کو عربی میں قفلن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ قفلن. یہ کیا ہے؟ ہاتھ. ہاتھ کس کس کے پاس ہے؟ اچھا, سب کے ہاں بھائی سب کے پاس ہے. ہاتھ کو عربی میں یدن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ یدن. چابی کو عربی میں مفتاحن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مفتاحن. تالے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ قفلن. کیا کہتے ہیں؟ قفلن. ہاتھ کو عربی میں یدن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ یدن. چابی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ تالے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ قفلن. اور ہاتھ کو یدن. یعنی آپ اپنے یدن سے قفلن کو مفتاحن سے کھول سکتے ہیں نا, یوں بنے گا نا. چلیں ریوائز کرتے ہیں تاکہ ہمیں یاد ہو جائے. چابی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ مفتاحن. تالے کو, قفلن. اور ہاتھ کو, یدن. تالے کو کیا کہتے ہیں؟ قفلن. چابی کو, مفتاحن. اور ہاتھ کو. یدن. چلیں کون سنائے گا؟ چلے حسن بھائی سن لیتے ہیں آپ بچوں سے. اب جو سنائے گا جس کو پتا ہوگا تو اس کو اپنا یدن اٹھانا پڑے گا, یعنی ہاتھ کھڑا کرنا پڑے گا. آج جو عربی کے الفاظ بولے گا اس کو تحفہ بھی ملے گا اچھا واہ بھائی. انشاءاللہ. ہاتھ کو کون بتائے گا کہ عربی میں کیا کہتے ہیں؟ یہ کون ہے؟ سکینہ. ماشاءاللہ. سکینہ بھائی جی. یخن. ہے یخن. یفن تو نہیں کہتے, تھوڑی سی غلطی کریں. چلیں کسی اور سے پوچھیں. کسی اور سے پوچھ لیتے ہیں. بیٹھیں بالکل بیٹھ جائیں تو اور بیٹھے گا ہاتھ اس کھڑا, صرف ہاتھ کھڑا کریں. کون بتائے گا؟ چلیں آپ بتا دیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یدن. یدن پکا. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. تو ہونا چاہیے نا. ماشاءاللہ. ان کو تحفہ بھی دیں گے انشاءاللہ. جی مبین بھائی اپنے یدن سے ان کو تحفہ دیں گے. جی بالکل. چلیں اب کون بتائے گا کہ چابی کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ چابی کو سب مل کے بول دیں. واہ, یہ بھی جواب درست ہے آپ لوگوں کا. چلیں اب کون بتائے گا کہ تالے کو کیا کہتے ہیں؟ کسی پوچھے میں آپ ادھر
पूछ रहे हैं, वो ज्यादा खड़े हो रहे हैं ना। इनसे कुफलुन कोफलुन, आपका नाम? अहमद। अहमद। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, ये थे आज के हमारे अरबी अल्फाज जो यहाँ के बच्चों को तो याद हो गए। उम्मीद है कि जो मदनी चैनल में नाज़रीन देख रहे हैं वो भी इसे याद करें। और आप घर में कोई भी चीज़, अब मिसाल के तौर पर आपको ताला मांगना है तो आप ताले को क्या कहेंगे? कुफलुन, मुझे कुफलुन चाहिए। तो इस तरह आप रिवाइज करते रहेंगे तो आपको अरबी अल्फाज याद होते रहेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए अपने प्रोग्राम में कुछ कॉल शामिल कर लेते हैं। जी मुबीन भाई, मुझे आपका सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। किस मदनी चैनल है? हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा, माशाअल्लाह। जी अगली कॉल। मेरा नाम अबीना आचार्य है, मैं लोजो की बात कर रही हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह ताला इसमें मजीद बरकतें अता फरमाए। आमीन, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा। जी अगली कॉल। मुजम्मिल अब्बास अब्बास, मैं जंग पंजाब से अर्ज कर रहा हूँ। मुबीन भाई, मुझे आपका सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। मेरा नाम उम्मे आशा तारिया है। अब तो बहुत अच्छा लगता है। दम दमाना जैसा दी बहुत से याद अमस्तगी, माशाअल्लाह। तो ये माशाअल्लाह छोटी थी तो इनसे सही अल्फाज वाज़े नहीं हुए। चलें कोई बात नहीं। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए अब आप लोगों को पता है मैं क्या बोलने जा रहा हूँ? पता है आप लोगों को? चलिए पहले कॉल शामिल करते हैं। जी यार मुबीन भाई, मुझे आपका सिलसिला बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। मैं बहुत शौक से देखती हूँ। जा माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है अनोखी जगह। बच्चों की शाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मुबीन भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों, आज जिस अनोखी जगह के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही खूबसूरत जगह तो है ही, मगर वो बहुत एहतराम की जगह है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ एक मस्जिद की। प्यारे बच्चों, मस्जिद अल्लाह पाक का घर होता है जहाँ हम अल्लाह की इबादत करते हैं। मगर क्या आपको ये मालूम है कि दुनिया में कई ऐसी मस्जिदें हैं जो अपनी खूबसूरती और बनावट की वजह से दुनिया भर में मशहूर है, और इनमें से एक मस्जिद क्रिस्टल मस्जिद भी है। ये कहाँ है, दिखने में कैसी है, आए इसे जानते हैं। इस्लामी ममालिक में से एक मुल्क मलेशिया की क्रिस्टल मस्जिद दुनिया की खूबसूरत मस्जिदों में से एक मस्जिद है जो मलेशिया की रियासत तेलंगाना में वाक़ है। मस्जिद मुकम्मल तौर पर स्टील और शीशे की बनाई गई है और इस मस्जिद का जो बनाने का आगाज़ था वो 2006 में हुआ, जबकि इसका इफ्तिदा 2008 में किया गया। क्रिस्टल मस्जिद के अंदर की तामीर बहुत मजबूत और बेमिसाल है। इस मस्जिद में एक वक्त में 1500 लोग नमाज अदा कर सकते हैं। इस मस्जिद की तामीर में शीशे का इस्तेमाल किया गया है जो टूट भी सकता है, लेकिन इसका अंदरूनी हिस्सा बहुत ताकतवर और बहुत मजबूत बनाया गया है। दरिया के किनारे पर मौजूद ये क्रिस्टल मस्जिद अपने इर्द गिर्द के माहौल के साथ बेमिसाल तरीके से बनाई गई है, बहुत अच्छे तरीके से बनाई गई है, और इसके जो बनाने वाले हैं उन्होंने इसकी तामीर और इसकी खूबसूरती का खास ख्याल रखा है। तो मुबीन भाई, ये थी आज की अनोखी जगह क्रिस्टल मस्जिद। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, जिया भाई की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं वो वाक़या कौन सा था। जी जिया प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, प्रोग्राम के शुरू में जो आपको 3 तस्वीरें दिखाई गई थी वो तस्वीर जिस वाक़े की तरफ इशारा कर रही थी, वाक़या ये है कि एक बार गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी वालिदा से इजाज़त लेकर बगदाद शरीफ पढ़ने के लिए जा रहे थे, तो रास्ते में काफिले पर डाकुओं ने हमला कर दिया और डाकुओं ने सबको लूट लिया। तो जब लूटते लूटते गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास पहुंचे तो आपसे पूछा कि आपके पास कुछ है? तो गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया कि हाँ, मेरे पास 40 दिनार हैं। क्योंकि गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की उम्र ज़्यादा नहीं थी तो डाकू समझे कि बच्चा मजाक कर रहा है, तो डाकू ने ये बात अपने लीडर को बताई। तो जब लीडर ने गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की तलाशी करवाई तो वाकई में गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास से 40 दिनार निकले। तो डाकू के सरदार ने उनसे कहा कि आप झूठ बोल देते, आप झूठ बोलकर यहाँ से अपने ये सिक्के ले जाते। गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया कि जब मैं सफ़र पर आ रहा था तो मैंने अपनी वालिदा से वादा किया था कि कभी झूठ नहीं बोलूँगा,
تو میں نے جھوٹ نہیں بولا. یہ سن کر ڈاکوؤں کا سردار بڑا حیران ہوا اور اس نے کہا کہ یہ بچہ اپنی ماں سے کیے ہوئے وعدے کو نہیں توڑ رہا ہے اور میں اپنے رب سے کیے ہوئے کتنے وعدے توڑ چکا ہوں. یہ کہہ کر اس لیڈر سمیت تمام ڈاکوؤں نے توبہ کر لی. تو یہ تھا مبین بھائی آج کا واقعہ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، تو یہ تھا آج کا واقعہ. تو کچھ کال شامل کر لیں میرے بچوں. چلیں کچھ کال شامل کر لیتے ہیں. جی میرا نام فضا جہانگیر ہے. مبین بھائی مجھے آپ کا سلسلہ بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے. میں ہر روز عربی الفاظ دیکھ کر سیکھتی ہوں. آپ کا یہ سلسلہ بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید سے مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین، ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیرہ. تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، تو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. مجھے امید آپ کو پسند آیا ہوگا. تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پہ پہنچا. انشاءاللہ عز و جل آپ سے پیر کو ملاقات ہوگی نیو سیگمنٹس کے ساتھ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام.